आदाब। आकाशवाणी औरंगाबाद। मैं सिद्दीकी मोहम्मद अजहर इलाकाई खबरों में आपका खैर मकदम करता हूँ। मुल्क के बेशतर मुकामात पर कोविड मुतासरीन की तादाद में तेजी से इजाफा हो रहा है, इसलिए हमारी सामीन से गुजारिश है कि मोहतात रहें और 15 ता 18 वर्ष के नौजवानों और दीगर अहल शहरियों को कोरोना मदाफियती टीके लेने में ताउन करें। कोरोना वायरस की नई किस्म ओमाइक्रॉन का फैलाव तशवीशनाक है। इससे महफूज रहने के लिए 3 सहल अहकामात पर अमल करें। मास्क लगाएं, 2 मीटर का फासला रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड 19 से मुतालिक किसी भी मदद या मालूमात के लिए मरकजी हेल्पलाइन नंबर 0112397804 और 1075, इसी तरह रियासती इमदादी मरकज 0202612739 पर राब्ता किया जा सकता है। चंद अहम खबरों की सुर्खियां समात कीजिए। कोरोना वायरस वबा के फैलाव में कमी होने की वजह से पाबंदियों में तब्दीली करने की मरकजी हुकूमत की रियासतों को हिदायत। रियासत की गैर ज़रई यूनिवर्सिटियों में स्टडी सेंटर्स कायम करने के ज़िम्न में पॉलिसी को रियासती काबीना की मंजूरी। रियासत में ज़ेर इख्तिदार महाविकास फ्रंट और भारतीय जनता पार्टी के रहनुमाओं में इल्ज़ामात का सिलसिला जारी। मशहूर गुलकार और मूसीक़ार बप्पी लहरी की आखिरी रसूमात आज अदा की जाएगी। रियासत में ओमाइक्रॉन के 111 ताहम कोविड वबा के 2748 नए मरीजों का इंकशाफ। मराठवाड़ा में 3 मरीज फौत ताहम 173 मुतासरीन। जालना जिले में राष्ट्रवादी कांग्रेस के 3 ताहम शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी का एक एक नगर पंचायत पर इख्तिदार। और पहले T20 क्रिकेट मुकाबले में भारत की वेस्ट इंडीज से 6 विकेट से कामयाबी। अब खबरें तफसील से। कोरोना वायरस वबा के फैलाव में कमी होने की वजह से रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के हालात की कदरपायमाई करके पाबंदियों में तब्दीली की जाए या पाबंदियां ख़त्म की जाएं, ऐसी हिदायत मरकजी हुकूमत ने दी है। इस सिलसिले में मरकजी सह सेक्रेटरी राजेश भूषण ने रियासतों को मकतूब तहरीर किया है। कोरोना को रोकने के लिए टेस्ट, मरीजों की तलाश, इलाज, टीकाकारी, तदारुकी उसूलों, इन 5 ज़वाबित पर सबको अमल करना चाहिए। ये बात जारी करदा मकतूब में कही है। रियासती असम्बली का माली बजट इजलास मुंबई में 3 मार्च से मुनक़िद करने के ज़िम्न में गवर्नर से सिफारिश की जाएगी। कल वज़ीर आला उद्धव ठाकरे की सदारत में हुई रियासती काबीनी मीटिंग में ये फैसला किया गया। रियासत की गैर ज़रई यूनिवर्सिटियों में स्टडी सेंटर्स कायम करने के सिलसिले में पॉलिसी को भी कल की काबीनी मीटिंग में मंजूरी दी गई। रियासत में ज़ेर इख्तिदार महाविकास फ्रंट और हिज़्ब मुखालिफ भारतीय जनता पार्टी के रहनुमाओं में इल्ज़ामात और जवाबात का सिलसिला जारी है। शिवसेना के रुकन पार्लियामेंट संजय राउत ने परसों मंगल को भारतीय जनता पार्टी के रहनुमाओं पर इल्ज़ामात आयद करने के बाद कल भारतीय जनता पार्टी ने इसका जवाब दिया। संजय राउत ने आयद किए गए इल्ज़ामात बेबुनियाद है। ये बात मरकजी वजीर नीज़ भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा नारायण राणे ने कही है। वो कल सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में मुखातिब थे। शिवसेना के रहनुमा रुकन पार्लियामेंट विनायक राउत ने भी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर ईडी की कार्रवाई से खौफजदा होकर राणे भारतीय जनता पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, ऐसी तनकीद की है। इसी बीच रुकन पार्लियामेंट संजय राउत ने आयद किए गए इल्ज़ामात को किरीट सुमैया ने मुस्तरद कर दिया। वो कल दिल्ली में सहाफ़ियों से मुखातिब थे। मशहूर गुलकार और मूसीक़ार अलुकोश उर्फ बप्पी लहरी के जसद खाकी पर आज आखिरी रसूमात अदा की जाएगी। बप्पी लहरी कल मुंबई में चल बसे। हिंदी फिल्मों में आवाज़ की मुनफरद शनाख्त रखने वाले बप्पी लहरी ने 1973 में नन्हा शिकारी इस फिल्म के ज़रिए फिल्मी दुनिया में कदम रखा। हिंदी और बंगाली समेत तमिल, तेलुगु, कन्नड़, इसी तरह गुजराती फिल्मों में भी उन्होंने मौसीक़ी दी। शराबी इस फिल्म के लिए बेहतरीन मौसीक़ार के तौर पर उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड दिया गया था। फिल्म फेयर ने 2018 में उन्हें जीवन गौरव अवार्ड देकर उनके कारनामों की सताइश की थी। उनके इंतकाल पर फिल्मी दुनिया समेत समाज के तमाम सतहों पर रंज गम का इजहार किया जा रहा है। ये खबरें आकाशवाणी औरंगाबाद से नशर की जा रही हैं। रियासत में कल ओमाइक्रॉन वबा से मुतासरा 111 मरीजों का इंदराज हुआ।
ریاست میں اومائکرون سے متاثرہ جملہ مریضوں کی تعداد 4,456 ہو گئی ہے۔ اس میں سے 3,334 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ ریاست میں کل کووڈ وبا سے متاثرہ نئے 2,748 مریضوں کی تصدیق ہوئی۔ اس کی وجہ سے تمام ریاست میں کووڈ متاثرین کی جملہ تعداد 78,50,494 ہو گئی ہے۔ کل 41 مریض دوران علاج چل بسے۔ ریاست میں اس وبا سے مرنے والوں کی جملہ تعداد 1,43,492 ہو گئی ہے۔ شرح اموات 1.82% ہے۔ کل 5,806 مریض شفا یاب ہو گئے۔ ریاست میں اب تک 76,75,578 مریض کورونا وائرس وبا سے نجات حاصل کر چکے ہیں۔ کووڈ سے نجات کی شرح 97.77% ہو گئی ہے۔ ریاست میں فی الحال 27,445 مریضوں کا علاج جاری ہے۔ مراٹھواڑہ میں کل 173 کورونا وائرس متاثرہ مریضوں کا انکشاف ہوا، تاہم 3 مریض دوران علاج لقمہ اجل بن گئے۔ مرنے والوں میں پربھنی، بیڑ اور لاتور اضلاع کا فی کس 1 مریض شامل ہے۔ اورنگ آباد ضلع میں نئے 53 مریضوں کی شناخت ہوئی۔ عثمان آباد ضلع میں 40، لاتور 30، بیڑ 17، ناندیڑ 15، پربھنی 11، ہنگولی 5 اور جالنا ضلع میں 2 مریضوں کا اندراج ہوا۔ جالنا ضلع کے 5 نگر پنچایتوں کے صدور اور نائب صدور عہدوں کے انتخابات میں راشٹروادی کانگریس کے 3 تاہم شیو سینا اور بھارتیہ جنتا پارٹی کا فی کس 1 نگر پنچایت پر اقتدار قائم ہوا۔ گھنسانگی نگر پنچایت میں راشٹروادی کانگریس کے پانڈورنگ کتھلے اور شیخ ممتاز نائب صدر کے لیے منتخب ہوئے۔ تیرتھ پوری میں الکا چمنے صدر اور شیلیندر پوار نائب صدر کے لیے منتخب ہوئے۔ جعفر آباد میں سریکھا لہانے بطور صدر اور شیخ رؤف نائب صدر کے طور پر منتخب ہوئے۔ منٹھا نگر پنچایت میں شیو سینا کی میرا بوراڑے صدر کے عہدے کے لیے تاہم جے کے قریشی نائب صدر کے عہدے کے لیے منتخب ہوئے۔ بدناپور نگر پنچایت میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی منگل برگجے بطور صدر اور شیخ سمیر بطور نائب صدر منتخب ہوئے۔ کولکتہ میں ہوئے پہلے T20 کرکٹ مقابلے میں بھارت نے ویسٹ انڈیز سے 6 وکٹ سے کامیابی حاصل کر لی۔ پہلے بلے بازی کرتے ہوئے ویسٹ انڈیز کی ٹیم نے مجوزہ 20 اوورز میں 7 وکٹ کے نقصان پر 157 رنز بنائے۔ بھارتی بلے بازوں نے یہ ہدف 19ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ اس کامیابی کے ساتھ بھارت نے سیریز میں 1-0 سے سبقت حاصل کر لی۔ اس سیریز کا دوسرا مقابلہ کل جمعے کو ہوگا۔ آخر میں چند اہم خبروں کی سرخیاں سماعت کیجیے۔ کورونا وائرس وبا کے پھیلاؤ میں کمی ہونے کی وجہ سے پابندیوں میں تبدیلی کرنے کی مرکزی حکومت کی ریاستوں کو ہدایت۔ ریاست کی غیر زرعی یونیورسٹیوں میں اسٹڈی سینٹرز قائم کرنے کے ضمن میں پالیسی کو ریاستی کابینہ کی منظوری۔ ریاست میں زیر اقتدار مہاوکاس فرنٹ اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنماؤں میں الزامات کا سلسلہ جاری۔ مشہور گلوکار اور موسیقار بپی لہری کی آخری رسومات ادا کی جائے گی۔ ریاست میں اومائکرون کے 111 تاہم کووڈ وبا کے 2,748 نئے مریضوں کا انکشاف۔ مراٹھواڑہ میں 3 مریض فوت تاہم 173 متاثرین۔ جالنا ضلع میں راشٹروادی کانگریس کے 3 تاہم شیو سینا اور بھارتیہ جنتا پارٹی کا 1 نگر پنچایت پر اقتدار۔ اور پہلے T20 کرکٹ مقابلے میں بھارت کی ویسٹ انڈیز سے 6 وکٹ سے کامیابی۔ اسی کے ساتھ علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ ان خبروں کو آپ آکاشوانی سماچار اورنگ آباد اور یوٹیوب چینل اورنگ آباد نیوز AIR پر دوبارہ کسی بھی وقت سن سکتے ہیں۔ کورونا سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر لازماً اختیار کریں۔ وقفے سے ہاتھ دھوئیں، منہ پر ماسک لگائیں، ایک دوسرے سے محفوظ جسمانی فاصلہ برقرار رکھیں اور سنتے رہیں آکاشوانی۔